वेलकम बैक जी। सबसे पहले पाकिस्तान में एक मरतबा फिर खुश आमदीद। अब हम बात करते हैं कुछ जरा तालीम के हवाले से, और तालीम भी वो जो कि इंसान के दुखों का मदावा करने वाली तालीम है, डॉक्टर्स वाली तालीम। और वो जो डॉक्टर्स वाली तालीम है उसके हवाले से एक इदारा है जिसका नाम है कॉलेज ऑफ फिजिशियंस एंड सर्जन्स पाकिस्तान, CPSP। और ये CPSP क्या करता है, किस तरीके से पाकिस्तान के डॉक्टर्स जो है उनकी अफादियत को इसमें बढ़ाया जाता है, और कैसे जो है वो पाकिस्तान के डॉक्टर्स और पाकिस्तान के जो लोग हैं उनके लिए बेहतर जो यूं कहिए कि जो सहूलियात हैं और बेहतर जो डॉक्टर्स के स्टैंडर्ड्स हैं वो सेट किए जाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जी डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद शुएब शफी साहब, जो कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं CPSP के। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। हमने अक्सर सुना है कि PMDC तो रहती है खबरों में, CPSP इतना खबरों में नहीं रहता, हालांकि काम तो बड़ा इंपॉर्टेंट कर रहा है। तो CPSP के बारे में जरा नाजरीन को भी बताएं कि ये इदारा क्यों इस मुल्क में जरूरी था। जी हमारी तरफ जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद और सलाम भेजे करता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। एक तो 92 का, और आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया और आपने ये अच्छी बात पूछी। बेसिकली अगर खबरों में चीज ना आए तो वो भी अच्छी होती है, नहीं होती है, और अगर आए तो अच्छी तरह से आए वो भी अच्छी बात है। जी बिल्कुल। तो मैं अपने दायरे के बारे में इतना बताना चाहूंगा कि बेसिकली ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से 1962 में PMDC भी बना था और CPSP भी बना था इकट्ठे, और तीसरा PMRC का इदारा था, पाकिस्तान मेडिकल रिसर्च काउंसिल, जिसका कभी आपने शायद नाम भी ना सुना हो। तो वो तीनों इदारे रिसर्च का कहाँ हमारे मुल्क में इतना रिवाज है सर? वो उन्हीं से पूछिएगा ना, मैं तो बता रहा हूँ कि मैं हिस्ट्री बता रहा हूँ। सही, बिल्कुल, ताकि हमारे अवाम नास के लिए, यंग जनरेशन के लिए और डॉक्टर्स के लिए और बाकी अवाम नास के पास ये तीनों इदारे इकट्ठे बने थे। तो मैं किसी और इदारे के बारे में तो कुछ नहीं कहूंगा, मैं अपना कहूंगा कि ये एक डेमोक्रेटिक बेसिस पे, जमहूरियत की बेसिस पे बनाया गया इदारा 62 में, और हर 4 साल बाद इसकी इलेक्शन होती हैं। और ये इसमें जो फेलोज मेंबर वोटिंग वो करते हैं जो इसके फेलोज होते हैं, जिनको FCPS की डिग्री मिल चुकी होती है। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 33,000 प्लस हमारे फेलोज हैं जो इसके वोट करते हैं। 4 साल इलेक्शन के बाद। एक बात, इसके तकरीबन 15,000 मेंबर्स हैं। एक दो डिग्री हम देते हैं, एक फेलोशिप और एक मेंबर्स। तो मेंबर्स भी 15,000 हैं और 35,000 से ज्यादा फेलोज हैं। सही। और इस वक्त 33,000 PGTs हैं, होते हैं पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनीज। अच्छा। जो इस वक्त पाकिस्तान में सारा जो हेल्थ स्ट्रक्चर चला रहे हैं, पेशावर से लेकर कराची तक, कोयटा से लेकर गिलगित तक, और फौज के अस्पतालों में भी उनको ट्रेनीज कहते हैं, जो कि FCPS की ट्रेनिंग ले रहे होते हैं, जो मुख्तलिफ उसकी होती है ड्यूरेशन की। कोई 4 साल की है, कोई 2 साल की है, कोई 5 साल की है, कोई 7 साल की है। वो ट्रेनिंग लेते हैं। वो सारे अस्पतालों में काम करते हैं, जिनको आप जूनियर डॉक्टर्स कहते हैं, लेकिन एक्चुअली वो बैकबोन ऑफ द हेल्थ स्ट्रक्चर वो होती है। तो वो हमारा वो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, और हमारे उसके ऊपर उनके ऊपर सुपरवाइजर होते हैं जो उसातिज़ा होते हैं। वो हमारे 6,500 उसातिज़ा हैं हमारे कॉलेज के। और नंबर बता दिए, ठीक है, सही है। अब नंबर्स के बाद इनके रोल पर आते हैं कि बुनियादी तौर पर ये इदारा हमारे डॉक्टर्स को कैसे सर्टिफाई इदारा हमारे डॉक्टर्स को कैसे सर्टिफाई करता है। ये देखें, ये इदारा जो है ना, इसका बेसिक मकसद ये है कि ये पोस्ट ग्रेजुएशन की तालीम को मॉनिटर करे। सही, ठीक है। मॉनिटर से मुराद है कि उनको चेक करे कि तालीम किस तरह दी जा रही है। अच्छा। अब हमारे 460 मुख्तलिफ अस्पताल हैं, 460, जो पूरे मुल्क में फैले हुए हैं, और कुछ बैरून मुल्क में हैं, जिनको हमारे इदारे ने रिकग्नाइज किया हुआ है कि वहां ट्रेनिंग ये चल सकती है। ठीक है। इसमें प्राइवेट और पब्लिक भी हैं, पब्लिक भी और फौज के भी हैं। ठीक है। हाँ, ठीक है, तीनों इदारे मतलब हो गए। अच्छा, हुकूमत के भी उसको पब्लिक कहते हैं। जी। प्राइवेट होते हैं जो प्राइवेट हॉस्पिटल हैं, जैसे आपका शिफा इंटरनेशनल है, शौक खान, और फौज के अस्पताल। इन सब में हमारी ट्रेनिंग चली। तो हमने उनको एक तो उन ट्रेनिंग को मॉनिटर करना होता है। उसके बाद फिर हम इम्तिहानात लेते हैं, तो इम्तिहान कंडक्ट करना भी हमारा है। फिर इसके दरमियान ट्रेनिंग के दौरान हम वर्कशॉप्स को, ट्रेनिंग के कोर्सेज कराते हैं, वो भी हमारी जिम्मेदारी आ जाती है। फिर इम्तिहान करा के उनको डिग्री देना, वो भी हमारी जिम्मेदारी आ जाती है। सही। और डिग्री के बाद एक हम ट्रांसक्रिप्ट इशू करते हैं उस तालीम के बारे में, उन्हें तालीम कहानी होती है, ताकि मुख्तलिफ नौकरियां जब वो करते हैं तो उनको उसमें पेश करके उनको जॉब मिलती है। एक डॉक्टर जो कि किसी भी मेडिकल यूनिवर्सिटी से या मेडिकल कॉलेज से MBBS करता है, और एक डॉक्टर जिसके पास ये CPSP की सर्टिफिकेशन होती है, उन दोनों में फर्क क्या होता है? देखिए, वो एक अंडर ग्रेजुएट होता है। हाँ, MBBS वाला होता है। MBBS के बाद हमारा एक इम्तिहान पार्ट 1 का होता है। बिल्कुल। पार्ट 1 FCPS हम लेते हैं,
اور اس میں آپ دیکھیں کہ اتنا وہ ٹائٹ ہے کہ تقریباً 20 سے 25% اس کے لوگ صرف پاس ہوتے ہیں، اس سے زیادہ پاس نہیں ہوتے. میں خود کہا کرتا ہوں کہ میں 5ویں دفعہ امتحان دے کے پاس ہوا تھا. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو مطلب اس کا کوئی اتنا مطلب تو یہ فیئر اینڈ ایسا ٹرانسپیرنٹ سسٹم ہے کہ اس پہ ابھی تک کسی نے ہمارے پہ الحمدللہ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکا. اور یہ پاکستان کی یعنی کہ CPS کنڈکٹ کرانے والا ادارہ جو ہے وہ یہ ہے CPSP. بالکل. اور ادارے کے بعد امتحان کے بعد پھر ان کو ڈگری دینا، پھر ٹریننگ مانیٹر کرنا، یہ سارے کام ہمارے ذمے میں آتے ہیں. اور جو لوگ باہر جاتے ہیں اسپیشلائزیشن کے لیے، یہ پلیب وغیرہ دینے جاتے ہیں اور وہ سب، تو وہ پھر وہ کس ایمبٹ میں آتا ہے آپ؟ پلیب کا تو تعلق ہے انگلینڈ کے امتحان کے ساتھ نا. آپ ایک اور میں خوشخبری بتا دوں کہ ہمارے جو فیلوز ہیں یا جو ہمارے طالب علم PG ٹرینیز جنہوں نے 2 سال کر لیے ہوتے ہیں، وہ جب انگلینڈ جاتے ہیں تو ان کو پلیب ایگزامشن کرا دی. یہ ہمارے کالج کی بہت بڑی، ہمارے ملک کی بہت بڑی عزت کی خوشخبری بتا رہا ہوں. اب نئی بات ہے. ایک لمحے کے لیے میں آپ کو روکوں گا. یہ جو خوشخبری ہے اس کو ذرا ہولڈ پہ رکھتے ہیں، ہم ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد آتے ہیں، پھر یہ خوشخبری سناتے ہیں آپ کو. ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. پروفیسر محمد شعیب شفیع صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر وائس پریزیڈنٹ کالج آف فزیشین اینڈ سرجنز پاکستان، اور ایک خوشخبری سنانے والے تھے. سر خوشخبری ہماری یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کا امیج انٹرنیشنلی بھی اتنا ہم نے کر دیا ہے کہ اس وقت سعودی عرب میں ہمارے فیلو جب جاتے ہیں تو ان کو جس دن FCPS کیا ہوتا ہے ان کو اسپیشلسٹ کی نوکری مل جاتی ہے. اچھا. جس کے 18,500 سے 21,000 ریال پر منتھ وہاں پر سیلری ہوتی ہے. اور جب 2 سال کے بعد جاتے ہیں FCPS کرنے کے 2 سال بعد تو ان کو کنسلٹنٹ کی نوکری ملتی ہے. اچھا. اور ان کی جو PMDC ہے اس کو کہتے ہیں سعودی کمیشن فار ہیلتھ اسپیشلٹی. وہ کیٹیگرائز کرتی ہے ڈگریز. ہماری ڈگری کو انہوں نے امریکن اور انگلینڈ ڈگریز کے برابر کیٹیگرائز کیا ہوا ہے. جو CPSP جو ایشو کرتا ہے اپنی تو A میں رکھی ہوئی ظاہر ان کا سعودی بورڈ ہے. B کیٹیگری میں ٹرائز کیا ہوا ہے. جو CPSP جو ایشو کرتا ہے کیٹیگری B میں اپنی تو A میں رکھی ہوئی ظاہر ان کا سعودی بورڈ ہے. B کیٹیگری میں یہ ہے کہ جس کو 2 سال ہو جاتے ہیں FCPS کیے ہوئے وہ اس کو وہاں کنسلٹنٹ جاب مل جاتی ہے. اچھا. اور اس وقت الحمدللہ ہمارے پاس اتنا پریشر، اتنے ڈاکٹرز وہاں ان کو ضرورت ہے کہ اگلے 6 مہینے آپ دیکھیے گا کہ آپ کو اسپیشلسٹ ڈاکٹرز جاتے نظر آئیں گے. تو ٹھیک ہے، ہم بھی پروڈیوس کرتے رہیں گے اور ہمیں یہ ہمارا کالج پاکستان کی معیشت جہاں تک بھی پہنچ چکی ہے، میں اس میں کچھ کمنٹ نہیں کروں گا، بہت بڑا نہیں لیکن اس میں CPS بھی اتنا بڑا کنٹریبیوشن ہے جو ہمارے ڈاکٹرز وہاں جا کے ریال یا درہم وغیرہ میں کما رہے ہیں، یا انگلینڈ جو ہمارے ڈاکٹرز وہاں جا کے ریال یا درہم وغیرہ میں کما رہے ہیں، یا انگلینڈ میں جاتے ہیں یا آئرلینڈ میں جاتے ہیں، وہ سارے پیسے یہاں بھیجتے ہیں. صحیح ہے. وہاں والے تو ریال اور درہم کما رہے ہیں یا پاؤنڈوں میں. پاکستان والے جو ڈاکٹرز ہیں وہ ان کی بھی اکثر ہم سنتے ہیں کبھی تنخواہ کم ہے، حالانکہ تنخواہ کئی جگہوں پر بڑی اچھی بھی ہے. جو خیبر پختونخوا والے علاقے ہیں جو جن کا کہتے ہیں کہ بھائی جو ہارڈ ایریا جائے گا تو اس کی تنخواہ تو اچھی خاصی زیادہ ہے. تو آپ لوگوں کا کتنا ہے تنخواہ میں انوالومنٹ؟ اس کو میں بڑی اچھی بات بتا دوں. ایک تو میں اسپیشلی نا کیوں ہمارا رابطہ ہر صوبائی حکومت اور فیڈرل گورنمنٹ سے ہوتا ہے، میں اسپیشلی فیڈرل گورنمنٹ کا بڑا مشکور ہوں. ان کے جو ہمارے ٹرینیز جو ٹریننگ لے رہے ہیں ان کو بڑی اچھی ایک دے رہے ہیں، 1 لاکھ پلس دے رہے ہیں. اچھا. اور اب وہ بڑھانے کا بھی سوچ رہے ہیں. گڈ. KP کے والے بھی 1 لاکھ پلس دیتے ہیں اور پنجاب گورنمنٹ بھی 1 پلس دیتی ہے. اب سندھ گورنمنٹ نے بھی جو ہے نا کافی اچھے کر دیے ہیں اور بلوچستان گورنمنٹ بھی اچھے ان کو دے رہی ہے. اوکے. لیکن ہمارے جو طالب علم کچھ اور اسپتالوں میں کام کر رہے ہیں، جس طرح آرمی کا اسپتال ہے یا پرائیویٹ اسپتال ہے، اس میں ہمارے کالج کا بڑا اسٹرکٹ قانون ہے کہ وہی چیز دی جائے تنخواہ جو فیڈرل گورنمنٹ جو حکومت دیتی ہے. تو حکومت کا تو میں مشکور ہوں کہ وہ ہمارے لڑکوں کو بچوں کو لک آفٹر کر رہی ہے. اور KP کے گورنمنٹ تو ان کو ورک شاپ کرنے کے بھی ایکسٹرا پیسے دیتی ہے. اچھا. جی بالکل. تو یہ اس میں انشاءاللہ. آپ کا تعلق ادارے سے کتنا پرانا ہے؟ میں تو مجھے تو 87 میں FCPS کیا تھا. ٹھیک ہے، لیکن ادارے میں الیکٹ ہو کے پہلی دفعہ میں 2007 میں آیا تھا. اچھا. اس الیکشن میں 15 سال تقریباً 16 سال ہو گئے اور اب میں 5ویں دفعہ الیکٹ ہو کے آیا ہوں. اور اس وقت میری پورے پاکستان میں سب سے میکسیمم ووٹس آئے ہیں. میں اپنے فیلوز کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ ان کو ابھی تک میرے میں کانفیڈنس ہے. یہ کانفیڈنس رہے گا. جی ڈیموکریسی ہوتی ہے، جس میں کانفیڈنس ہوگا وہ ہمیں فارغ کر دیں گے. بالکل. لیکن پھر وہ ذمہ داری بھی ہے ظاہر ہے، جس ذمہ داری کو آپ بڑا بخوبی جو ہے وہ نبھا بھی رہے ہیں. ہاں جی. اور پاکستان میں اور بیرون ملک دونوں ہم اس امیج اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. سعودی کا ذکر کیا تھا، میں 1 سیکنڈ میں صرف انگلینڈ اور آئرلینڈ کا بتا دوں کہ وہاں بھی ہمارے طالب علم اسکالرشپ اسکیمز میں جا رہے ہیں جن کو پلیب کا ایگزام نہیں دینا پڑتا. اچھا. اور ان کو وہی اماؤنٹ وہاں ملتا ہے جو ایک انگریز کو ملتا ہے اور ان کو ٹیکس بھی نہیں دینا پڑتا. تو ہمارے لوگ جو ان سے زیادہ کماتے ہیں 2 سال میں جا کے
वाह। और ट्रेनिंग लेके आते हैं यहाँ, और हमने मेक श्योर किया हुआ है कि इस स्कीम का नाम है ब्रेन गेन, नॉट ब्रेन ड्रेन। हाँ, ब्रेन गेन। 100% तालिब इल्म हमारे कॉलेज की मॉनिटरिंग से वो वापस आते हैं। माशाल्लाह, मेरा तो अब दिल चाह रहा है कि मैं एक लड़का डॉक्टर ही भी- बन जाता। एक लड़का स्लिप नहीं हो सका। अच्छा जी। क्योंकि ये भी वाकई बहुत बड़ा एक जी, इशू ये होता बहुत, है। और हमें WHO ने इसका मेडल दिया है। वाह, तो देखिए वही बात है ना, पॉजिटिव न्यूज अबाउट पाकिस्तान शुड बी ब्रॉट ऑन द स्क्रीन्स, ताकि लोगों को पता चले कि जी हम कहाँ पर क्या क्या अच्छा काम कर रहे हैं। और पाकिस्तानी डॉक्टर्स जाने जाते हैं दुनिया में।